तहाइफ लेके उनको डिक्लेयर ना करने का आपको पता होना चाहिए कि अवामी नुमाइंदों पर यह बात लाजिम है कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन के पास अपने गोशवारों में असासे जाहिर करने होते हैं। कोई भी चीज जो आप इलेक्शन कमीशन के गोशवारों में जाहिर ना करें वो मिस डिक्लेरेशन के जुमरे में आती है, और मिस डिक्लेरेशन करप्शन के जुमरे में आती है, और उस पर 3 साल कैद की सजा है और उसके साथ साथ जुर्माने की सजा है। तो हम तो ये कह रहे थे कि ये ट्रायल 2 से 3 महीने का ट्रायल था, जिसको 11 माह चलाया गया। बार बार हाजिरी माफी की जो दरखास्तें दी गई उनको मंजूर, जिसको 11 माह चलाया गया, बार बार हाजिरी माफी की जो दरखास्तें दी गई उनको मंजूर किया गया। पाकिस्तान की तारीख में ऐसा आपको कोई मुल्जिम नहीं मिलेगा, कोई मुजरिम नहीं मिलेगा जिसकी हाजिरी माफी की दरखास्तें बार बार मंजूर की गई हो और उसको मोहलत दी गई हो, उसको मौका दिया गया हो कि वो अपनी सफाई पेश करे, मगर उसने ताखीरी हरबे अपनाए हों। मिस डिक्लेरेशन साबित हुई, तोशाखाना के तहाइफ लिए गए, उनको डिक्लेयर नहीं किया गया, उनको ब्लैक मार्केट में फरोख्त किया गया। फरोख्त करके जो रकम मिली वो अपने अकाउंट में कुछ जमा कराई, कुछ खा गए और उसको भी प्रॉपरली डिक्लेयर नहीं किया। तो जो आज ऑर्डर आया है उसमें जज साहब ने जो अनाउंस किया है वो वाज़ेह तौर पे अनाउंस किया है कि इमरान अहमद नियाजी करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस के मुर्तकिब पाए गए हैं। इमरान अहमद नियाजी के ऊपर जो इल्जामात लगे थे वो साबित हुए हैं। वो सादिक और अमीन नहीं रहे, उन्होंने ईमानदारी से अपने ओहदे का इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने गलत डिक्लेरेशन जमा कराई, असासे छुपाए, फॉल्स स्टेटमेंट्स जमा कराई, और इसके साथ साथ जो चोरी की वो आज साबित हो चुकी कि ये एक सर्टिफाइड चोर हैं। और कितनी देर ये केसेस को ताखीर का शिकार करते। 11 माह से चलता हुआ केस कभी न कभी अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचना था। मैं समझता हूं कि जज दिलावर हुमायूं ने इनको बहुत मौके दिए। कोई और मुल्जिम या मुजरिम होता तो उसको इतने मौके ना मिलते कि हाजिरी माफी की दरखास्त भी मंजूर हो रही है, बार बार सफाई का मौका भी दिया जा रहा है, आपने 35 सवालों के जवाब भी दिए, साइन भी किया उसके ऊपर, फिर अदालत के ऊपर अदम एतमाद, अदालत से अदम ताउन, ये सारे वो बहाने थे जिनके जरिए इस सजा से बचने के लिए इस मुकदमे को ताखीर का शिकार करना चाहते थे। अल्लाह ताला की जात बहुत बड़ी है। एक शख्स का तकब्बर टूटा है, उसका गरूर टूटा है, उसने जो इस मुल्क पर, कौम पर जो जुल्म ढाए, जो उसने मईशत का बेड़ा गर्क किया, अपनी तिजोरी भरी, उसने और उसकी अहलिया ने अरबों रुपया तोशाखाना से कमाया। और ये बड़ा क्लियर कानून है इलेक्शन एक्ट 2017, इलेक्शन एक्ट 2017, जिसकी शिक 137 के तहत इमरान नियाजी करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस के मुर्तकिब पाए गए हैं। असासे बनाए, असासे छुपाए, ये जो तोशाखाना के तहाइफ हैं ये लाजमी तौर पे डिक्लेयर करने होते हैं, और आप ये नहीं कर सकते कि आप लें और आप इनको बेच दें। बार बार इनके वकला की तरफ से अदालत में इतराफ किया गया, और इन्होंने हायर कोर्ट्स में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, इनके पास तब था मौका जाने का जब ये फैसला आ जाता। इन्होंने वक्त से पहले आला अदालतों को भी आजमाया और आला अदालतों में भी गलत बयानियां की, स्टे ऑर्डर्स लेने की कोशिश की, मगर एक मुकदमे को आप कितनी देर ताखीर का शिकार करेंगे। इमरान नियाजी आज सर्टिफाइड करप्ट साबित हुआ है, सर्टिफाइड चोर साबित हुआ है। उसने जो गैर कानूनी काम किए थे उसके जुर्म में, करप्शन के जुर्म में, फ्रॉड के जुर्म में, झूठ के जुर्म में वो सादिक और अमीन नहीं रहा, उसको सजा भुगतनी होगी। और मुझे भी इतला मिली है कि इमरान नियाजी को गिरफ्तार कर लिया गया है और 3 साल कैद की सजा और 1 लाख जुर्माना जो सुनाया गया है, ये सजा अब काटनी पड़ेगी। हाल दुहाइयां देने से उनके वकला अभी भी सुप्रीम कोर्ट खड़े हैं। सुप्रीम कोर्ट में क्या लेने गए हो?
یہ بار بار اعلیٰ عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹانا، کورٹ میں کھڑے ہو کے کہنا ہماری بات سنی جائے، ٹرائل کورٹ نے آپ کو اتنے موقع دیے۔ پچھلے 2 ہفتوں سے ٹرائل کورٹ ان کا انتظار کر رہی ہے کہ بادشاہ سلامت کب آئیں گے اور آ کے اپنی بات کریں گے، مگر یہ وہ بندہ ہے جو کبھی میرٹ پہ اپنا کیس آرگیو نہیں کرتا۔ یہ ہمیشہ ٹیکنیکل بنیادوں پہ، تکنیکی بنیادوں پہ اپنا کیس آگے لے کر چلتا ہے کہ مجھے سٹے آرڈر مل جائے، مجھے 4-5 مہینے اور مل جائے، میں سزا سے بچ جاؤں، مگر کیونکہ چوری کی تھی وہ ثابت ہوئی ہے، نان ڈیکلیریشن ثابت ہوئی ہے۔ تحائف لے کے ان کو ڈکلیئر نہ کرنے کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ عوامی نمائندوں پر یہ بات لازم ہے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن کے پاس اپنے گوشواروں میں اثاثے ظاہر کرنے ہوتے ہیں۔ کوئی بھی چیز جو آپ الیکشن کمیشن کے گوشواروں میں ظاہر نہ کریں وہ مس ڈیکلیریشن کے زمرے میں آتی ہے، اور مس ڈیکلیریشن کرپشن کے زمرے میں آتی ہے، اور اس پر 3 سال قید کی سزا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جرمانے کی سزا ہے۔ تو ہم تو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ٹرائل 2 سے 3 مہینے کا ٹرائل تھا، جس کو 11 ماہ چلایا گیا، بار بار حاضری معافی کی جو درخواستیں دی گئیں ان کو منظور، جس کو 11 ماہ چلایا گیا، بار بار حاضری معافی کی جو درخواستیں دی گئیں ان کو منظور کیا گیا۔ پاکستان کی تاریخ میں ایسا آپ کو کوئی ملزم نہیں ملے گا، کوئی مجرم نہیں ملے گا جس کی حاضری معافی کی درخواستیں بار بار منظور کی گئی ہوں اور اس کو مہلت دی گئی ہو، اس کو موقع دیا گیا ہو کہ وہ اپنی صفائی پیش کرے، مگر اس نے تاخیری حربے اپنائے ہوں۔ مس ڈیکلیریشن ثابت ہوئی، توشہ خانہ کے تحائف لیے گئے، ان کو ڈکلیئر نہیں کیا گیا، ان کو بلیک مارکیٹ میں فروخت کیا گیا، فروخت کر کے جو رقم ملی وہ اپنے اکاؤنٹ میں کچھ جمع کرائی، کچھ کھا گئے اور اس کو بھی پراپرلی ڈکلیئر نہیں کیا۔ تو جو آج آرڈر آیا ہے اس میں جج صاحب نے جو اناؤنس کیا ہے وہ واضح طور پہ اناؤنس کیا ہے کہ عمران احمد نیازی کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کے مرتکب پائے گئے ہیں۔ عمران احمد نیازی کے اوپر جو الزامات لگے تھے وہ ثابت ہوئے ہیں، وہ صادق اور امین نہیں رہے، انہوں نے ایمانداری سے اپنے عہدے کا استعمال نہیں کیا، انہوں نے غلط ڈیکلیریشن جمع کرائی، اثاثے چھپائے، فالس سٹیٹمنٹس جمع کرائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو چوری کی وہ آج ثابت ہو چکی کہ یہ ایک سرٹیفائیڈ چور ہیں۔ اور کتنی دیر یہ کیسز کو تاخیر کا شکار کرتے، 11 ماہ سے چلتا ہوا کیس کبھی نہ کبھی اپنے منطقی انجام تک پہنچنا تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ جج دلاور ہمایوں نے ان کو بہت موقع دیے، کوئی اور ملزم یا مجرم ہوتا تو اس کو اتنے موقع نہ ملتے کہ حاضری معافی کی درخواست بھی منظور ہو رہی ہے، بار بار صفائی کا موقع بھی دیا جا رہا ہے، آپ نے 35 سوالوں کے جواب بھی دیے، سائن بھی کیا اس کے اوپر، پھر عدالت کے اوپر عدم اعتماد، عدالت سے عدم تعاون، یہ سارے وہ بہانے تھے جن کے ذریعے اس سزا سے بچنے کے لیے اس مقدمے کو تاخیر کا شکار کرنا چاہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بڑی ہے، ایک شخص کا تکبر ٹوٹا ہے، اس کا غرور ٹوٹا ہے، اس نے جو اس ملک پر، قوم پر جو ظلم ڈھائے، جو اس نے معیشت کا بیڑا غرق کیا، اپنی تجوری بھری، اس نے اور اس کی اہلیہ نے اربوں روپیہ توشہ خانہ سے کمایا۔ اور یہ بڑا کلیئر قانون ہے الیکشن ایکٹ 2017، الیکشن ایکٹ 2017، جس کی شک 137 کے تحت عمران نیازی کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کے مرتکب پائے گئے ہیں۔ اثاثے بنائے، اثاثے چھپائے، یہ جو توشہ خانہ کے تحائف ہیں یہ لازمی طور پہ ڈکلیئر کرنے ہوتے ہیں، اور آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ لیں اور آپ ان کو بیچ دیں۔ بار بار ان کے وکلا کی طرف سے عدالت میں اعتراف کیا گیا، اور انہوں نے ہائر کورٹس میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں، ان کے پاس تب تھا موقع جانے کا جب یہ فیصلہ آ جاتا۔ انہوں نے وقت سے پہلے اعلیٰ عدالتوں کو بھی آزمایا اور اعلیٰ عدالتوں میں بھی غلط بیانیاں کی، سٹے آرڈرز لینے کی کوشش کی، مگر ایک مقدمے کو آپ کتنی دیر تاخیر کا شکار کریں گے؟
इमरान न्याजी आज सर्टिफाइड करप्ट साबित हुआ है, सर्टिफाइड चोर साबित हुआ है। उसने जो गैर कानूनी काम किए थे उसके जुर्म में, करप्शन के जुर्म में, फ्रॉड के जुर्म में, झूठ के जुर्म में वो सादिक और अमीन नहीं रहा, उसको सजा भुगतनी होगी। और मुझे भी इतला मिली है कि इमरान न्याजी को गिरफ्तार कर लिया गया है और 3 साल कैद की सजा और 1 लाख जुर्माना जो सुनाया गया है, ये सजा अब काटनी पड़ेगी। हाल दुहाइयां देने से उनके वकील अभी भी सुप्रीम कोर्ट खड़े हैं। सुप्रीम कोर्ट में क्या लेने गए हो? ये बार बार आला अदालतों के दरवाजे खटखटाना, कोर्ट में खड़े होकर कहना हमारी बात सुनी जाए। ट्रायल कोर्ट ने आपको इतने मौके दिए, पिछले 2 हफ्तों से ट्रायल कोर्ट इनका इंतजार कर रही है कि बादशाह सलामत कब आएंगे और आके अपनी बात करेंगे, मगर ये वो बंदा है जो कभी मेरिट पे अपना केस आर्ग्यू नहीं करता। ये हमेशा टेक्निकल बुनियादों पे, तकनीकी बुनियादों पे अपना केस आगे लेकर चलता है कि मुझे स्टे ऑर्डर मिल जाए, मुझे 4-5 महीने और मिल जाए, मैं सजा से बच जाऊं। मगर क्योंकि चोरी की थी वो साबित हुई है, नॉन डिक्लेरेशन साबित हुई है।